चौथे दिन अमर इब्न जमूह ने कहा, उस बुत के सामने जाकर अपनी तलवार को निकाला और उसके गर्दन में लटकाया, देख तेरे साथ ये मामला जो कर रहा है मुझे पता नहीं है, अगर तेरे साथ दोबारा ये मामला करेंगे ये तलवार से तू खुद दिफा कर, मुझे तो ये मालूम नहीं हो रहा कब कर रहे हैं ये लोग, ये तलवार है, ये तलवार से तू दिफा कर। अब ये चौथे दिन में क्या हुआ, इन्होंने बाप के सोने का इंतजार किया, बाप जैसे ही सो गया, इस बुत को ले तलवार निकाल ली वहां से, मरा हुआ कुत्ता उसके साथ बांध कर, एक सड़ा हुआ कुआं था, बोड़ी थी, उस बोड़ी में जाकर उस बुत को मुर्दार कुत्ते के साथ फेंक दिया। चौथे दिन उन्होंने बेदार हुआ, देखा, इधर उधर तलाश किया, फिर पहुंचते पहुंचते कचरे तक पहुंचे, कचरे में भी नहीं है, फिर पहुंचते पहुंचते उस कुएं तक पहुंचे तो क्या देखते हैं कि कुत्ता उस बुत को बना हुआ है और तलवार गायब है। देखते ही जो मोहब्बत थी वो नफरत में बदल गई। फौरन अमर इब्न जमूह ने कहा, तेरी इबादत हम सालों से कर रहे हैं, कहे सालों से कर रहे हैं, और तेरे पीछे हम कुछ भी आकर के हम मन्नतें पूरी कर रहे हैं, तेरे लिए जानवर ज़बह कर रहे हैं, तेरे लिए पता नहीं क्या क्या हमने किया है। अगर तू मुश्किल कुशा होता, अगर तू किसी मुश्किलात को खत्म करने का कि तेरे पास ताकत होती, किसी को रिस्क देने की ताकत होती, किसी के काम आने की ताकत होती, तो खुद अपना दिफा ना कर सका, हमारा क्या दिफा करेगा? तो खुद अपने आप को बचा नहीं सका, हमें कैसे बचाएगा? जितने भी मुजावर लोग हैं ना, धंधे चलाने वाले, लोगों को धोखा देते हैं, हम तुम्हारा काम करवा देंगे, एक चादर बिछा दो, एक मन्नत न्यास कर दो, तुम्हारा काम बनवा देंगे। अरे वो खुद अपने पेट के मोहताज हैं, वो खुद रिस्क के मोहताज हैं, वो लोग हमारा क्या काम करेंगे, खुद ये मोहताज होते हैं। कितने लोग ऐसे लोगों के ईमान पर डाका डालकर लोगों को बददीन कर रहे हैं, वो लोग खुद अल्लाह के मोहताज हैं। तो जैसे ये दिल से बाहर निकली, बेटों ने सुन लिया, बेटों ने फौरन कहा कि अब्बाजान यही हकीकत है इन बुतों की। अल्लाह तबारक व तआला हर जमाने में ऐसे मौके लाते हैं जिसे इंसान उसको कबूल कर लेता है, उन मौक़ों से फ़ायदा उठा लेता है, तो ज़रूर अल्लाह ताला उसे कामयाब फरमा देते हैं। अगर उन मौक़ों से भी अपनी जान को छुड़ा लेता है, दुनिया के झंबेले में फंस जाता है और अपनी खबर की और अपनी आखिरत की फ़िक्र नहीं करता, उसके लिए अल्लाह ताला ऐसे ही पूरी ज़िंदगी गफलत में गुजारने को कह देते हैं। तो जो आदमी दुनियावी ज़िंदगी गफलत में गुजारता है तो उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, मन कान युरीदु हर्सल आखिरति नज़िद लहू फी हर्सी व मन कान युरीदु हर्सद दुनिया नुअती मिन्हा व मा लहू फिल आखिरति मिन नसीब। जो आखिरत की खेती में अपनी खेती करता है, नज़िद लहू फी हर्सी, हम उसकी खेती में इजाफा फरमाते हैं। क्या है मतलब? आखिरत के आमाल में, आखिरत के कामों में अपने आप को खपा देता है, तो फिर आखिरत का एक एक काम उसके लिए अल्लाह ताला इजाफा फरमाते रहते हैं, यहां तक कि उसे जन्नत में दाखिल फरमा देते हैं। वमन कान युरीदु हर्सद दुनिया नुअती मिन्हा, और जो दुनिया की खेती में मशगूल हो जाता है तो हम उसमें से उतना ही देंगे जो उसके हक में मुकद्दर है। नुअती ही मिन्हा, बाज कुछ मिन आके अरबी जबान के अंदर बास के तर्जुमे में आता है, यानी कुछ दे देते हैं, दुनिया का कुछ हिस्सा दे देते हैं। वमा लहू फिल आखिरति मिन नसीब, और उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। तो अब हम तुम कौन सी खेती कर रहे हैं? क्या दुनिया की खेती में मशगूल हो गए? खेती का मतलब क्या है? दुनिया के धंधों में, दुनिया के झमेलों में हमने मशगूल हो गए। क्या हमने कभी अपनी आखिरत के बारे में सोचा? क्या अपनी खबर के बारे में सोचा? क्या अपने मरने के बाद की जिंदगी के बारे में सोचा? कभी हमने उसके लिए वक्त निकाला, टाइम निकाला? जरा गौर करने की बात है, सोच कर आकर क्या गौर करें। हजरत सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमाइन, जिनकी जिंदगियां, एक एक सहाबी की जिंदगी हमारे लिए मॉडल है। एक एक सहाबी ने अल्लाह के राह में ऐसा अपने आप को खपा दिया था, उनकी नजर में दुनिया कुछ भी नहीं थी, उनकी नजर में आखिरत ही सब कुछ थी, जिसकी वजह से वो रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, यानी अल्लाह भी उनसे राजी हुआ, वो अल्लाह से राजी हो गए। अल्लाह ने जगह जगह फरमा दिया कुरान मजीद के अंदर। तो इसलिए कुरान मजीद को अल्लाह ने इन्हीं पाकीज़ा हस्तियों के हवाले किया जिन्होंने इसी कुरान को लेकर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को लेकर पूरी दुनिया के अंदर वो फैल गए। तो मोहतरम भाइयों, सहाबा के वाकयात, सहाबा की जिंदगी के हालात आपके सामने इसलिए बयान किए जाते हैं ताकि हम उनके जैसे बनने की कोशिश करें। बहुत सारे लाखों सहाबा हैं, 1,24,000 कमोबेश सहाबा दुनिया के अंदर अल्लाह के नबी के सोहबत में जिंदगी गुजार चुके हैं। उनमें से एक सहाबी के सिलसिले में आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं। सहाबा के वाकयात से हमारा ईमान मुनव्वर होता है, हमारे अंदर जज्बा इस्लाम और जज्बा दीन पर चलने की अल्लाह ताला उसे इजाफा फरमाते हैं, ताकि सहाबा वो भी इंसान थे,
صحابہ کے دھندے بھی تھے, تجارتیں بھی تھی, صحابہ کے لیے دنیا بھی تھی, صحابہ کے لیے سب کچھ تھا, لیکن سب سے زیادہ انہوں نے ترجیح جو دی ہے وہ آخرت کی طرف ترجیح دی ہے. تو چنانچہ ایک صحابی ہے 60 سال کی عمر اور یثرب مدینہ منورہ کے بڑے سرداروں میں سے. جتنا بڑا سردار ہوگا وہ زمانے کے اندر اتنا بڑا بت اس کے لیے دیا جاتا ہے. بڑے بڑے بت ہیں ان کے, حبل ہے, منات ہے, عزا ہے اور بہت سارے کیا بت موجود ہیں. جتنا بڑا سردار ہوگا اس کے گھر کے اندر اتنا بڑا بت موجود ہوگا, اور ان بتوں کے پیچھے یہ لوگ بھاگتے تھے, ان کی پرستش کرتے تھے, ان سے محبت کرتے تھے, ان کا عقیدہ دل کے اندر رکھے ہوئے تھے, اور وہ عقیدہ رکھتے تھے کہ سب کچھ انہی سے حاصل ہوتا ہے. تو چنانچہ ایک بڑے سردار مدینہ منورہ کے جن کا نام ہے عمر ابن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو 60 سال کی عمر ان کی تھی, ان کے 3 بیٹے تھے, معاذ, معوذ, خلاد, اور ان کے سچے ساتھی تھے, دوست تھے معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دیکھیے ایک گھر کے اندر کتنے نام ہیں, دیکھیے دوست کا نام بھی معاذ ہے, بیٹے کا نام بھی معاذ ہے. تو چنانچہ صحابہ کے بہت سارے نام نکل آئیں گے, لیکن سب سے مشہور صحابی معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ عمر ابن جموح کے خاص دوست تھے, اور ان کے 3 بیٹے تھے, معاذ, معوذ, خلاد. یہ 3 بیٹے بھی بڑے نوجوان تھے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کو آنے سے پہلے, مدینہ منورہ کو ہجرت کرنے سے پہلے اپنے ایک نمائندے کو اللہ کے نبی نے بھیجا تبلیغ کرنے کے لیے, وہاں پر لوگوں کو سمجھانے کے لیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر مسلمان ہونے کے لیے, آپ کی پیروی کرنے کے لیے ایک صحابی اور رسول جن کا نام ہے مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کو بھیجا. اور ان کی زبان بڑی میٹھی زبان تھی, جب یہ بات کرتے تو لوگ ان کی طرف متوجہ ہو جاتے. اللہ کے نبی کے صحابت یہ اٹھائے ہوئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کبھی انشاءاللہ میں ان کی تاریخ آپ کے سامنے بیان کروں گا کہ مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے, جن کی وجہ سے مدینے کے اندر انقلاب آ چکا تھا. اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے یہ جا کر ایسی محنت کی کہ مدینہ کے اندر پورا انقلاب آ چکا تھا, بڑے بڑے لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کر چکے تھے. تو حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں گئے, سارے لوگوں کو جمع کرتے تھے, گھر گھر جاتے اور ان کو سمجھاتے, اور بہت سارے لوگوں کو وہاں پر جمع کرتے. جمع کرنے کے بعد ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر مسلمان ہونے کی دعوت دیتے, اور اللہ تعالیٰ کی سے محبت کرنے کی دعوت دیتے, اور اللہ کے نبی کے پاس انہوں نے قرآن کو سیکھا تھا, اس قرآن کو ان کے سامنے پیش کرتے. جب عربی زبان کے لوگ قرآن کو سنتے, اور ان کی زندگی ہی عربی ہے, ان کی زبان ہی عربی ہے, وہ عرب کے خطے میں پیدا ہوئے اور وہ اپنی زبان پر بڑی فخر کیا کرتے تھے. ایسے وقت میں انہوں نے قرآن کو جب پیش کیا تو قرآن اور ان کی عربی زبان کوئی پیالی نہیں ہو سکتی تھی, کوئی مقابلہ نہیں ہو سکتا تھا. اور جب یہ قرآن کو سنتے تو قرآن کے غلام بن جاتے تھے, اور کہتے تھے کہ بھائی اتنا فصیح کلام, اتنا بہترین کلام, اتنا بلاغت والا کلام, اتنا بہترین کلام ہم نے آج تک نہیں سنا. یہ کلام کوئی انسان کا نہیں ہو سکتا, یہ کلام تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہی ہو سکتا ہے. یہ جیسے ہی قرآن سنتے ان کے دل کے اندر ایمان کی کرنیں, ایمان کی روشنی پھیل جاتی تھی, جس کی وجہ سے وہ مسلمان ہو جاتے تھے. عمر ابن جموح جو 60 سال کی عمر کا بوڑھا آدمی, جو ایک پیر سے لنگڑا بھی تھا اور بڑا سخت آدمی اور سردار بھی تھا, مدینہ منورہ کا سردار, لوگ ان کی بات کو اگر سنتے تھے, ان کے فیصلوں کو مانتے تھے. تو عمر ابن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب زمانے جاہلیت تھی, ان کے 3 بیٹے اور ان کا دوست معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ سب حضرت مصعب ابن عمیر کی مجلس میں شریک ہوا کرتے تھے, ان کی باتیں سنتے تھے, ان کے قرآن کو سنتے تھے. سننے کے بعد وہ مسلمان ہو گئے. گھر کے اندر 3 بیٹے, جس کا باپ اتنا کٹر ہے, بت کی پوجا کرنے والا, میں آگے بتاؤں گا کون سا بت اس کے پاس موجود تھا, اور یہ تینوں بیٹے مسلمان ہو گئے. بیٹوں کو دیکھ کر ماں بھی مسلمان ہو گئی, جن کا نام ہندا تھا, اور ان کا دوست معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ, یہ بھی مسلمان ہو گئے. تو چنانچہ 3 بیٹے اور ماں گھر کے اندر موجود. عمر ابن جموح, ان کے پاس ایک بت تھا منات, یہ سب سے بڑا بت مانا جاتا تھا عرب کے اندر. سردار ہونے کی وجہ سے بہترین سب سے زیادہ قیمت والی لکڑی اس کو تراش کر کے انہوں نے بت کو بنایا. بت کو بنا کر گھر میں رکھا, اور جب کبھی بت سے بات کرنے کا موقع ہوتا, ضرورت ہوتی, پیچھے ایک بڑھیا کو رکھ دیا جاتا, اور ان کا عقیدہ یہ ہوتا کہ میں یہ جب بت کی بات کروں گا تو یہ بات کا جواب اس بڑھیا کے دل میں بت ڈالے گا, اور یہ بڑھیا ہم سے بات کرے گی. یہ عقیدہ رکھا ہوا تھا. جیسے کہ آج کل کے قبروں کی پوجا کرنے والے, قبروں کی زیارت کرنے والے, اور اسی طرح کیا نمن پلی, یہ سب کا عقیدہ یہی ہے کہ ہم وہاں جاتے تو چکے نہیں, ہماری دعا ڈائریکٹ اللہ قبول کرتے نہیں, ہم ان کو سناتے, انہوں ان کو سناتے, اللہ کو سناتے.
تو یہی عقیدہ ان لوگوں کا تھا. ہمیں ڈائریکٹ تو نہیں بات کر سکتے, ہم بت کو سناتے ہیں, بت کے پیچھے کسی اور انسان کو رکھ دیتے, اور ان کا یہ ہوتا کہ یہ بت ان کے دل کے اندر کوئی بات کو ڈالتا, ان کی زبان سے باتیں نکلتی تھی. تو میرے بھائی اس لیے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کی پول کو, ان کفار مشرکین کی پول کو قرآن کے اندر کھول دیا. ان کا عقیدہ جو آج قبر پرستی لوگوں کا عقیدہ ہے, دونوں برابر ہے, کوئی فرق نہیں ہے. تو اللہ نے قرآن کے اندر پول کھول دیا. ڈائریکٹ سننے والا اللہ ہے, انہوں نہیں سنتے سو. ڈائریکٹ اللہ دعا قبول کرنے والا چاہے کسی بھی انسان کی کیوں نہ ہو. اگر اللہ دعا قبول نہ کرتا تو کوئی انسان دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنی ضرورت کو پوری نہ کرتا. وہ پکارتا اپنے بت کو, لیکن اللہ اس کی بات کو سنتا ہے. وہ پکارتا ہے چرچ میں جا کر, یعنی وہاں پر جا کر پکارتا ہے, لیکن اس کی بات کو اللہ سنتا ہے. وہ پکارتا ہے کسی گرجا میں جا کر کے سوال کرتا ہے, اس کی بات کو اللہ سنتا ہے اور اس کی ضرورت کو پوری کرتا ہے. تو اسے ساری انسان کی ضرورت پوری کرنے والا وہ رب العالمین ہے. تو چنانچہ ان کا یہ عقیدہ تھا. اب روز جاتے اسے عطر لگاتے, قیمتی خوشبو لگاتے بت منات کو, اور اس سے اس طرح کی باتیں کیا کرتے. لیکن جیسے مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی انٹری ہوتی ہے مدینے کے اندر, اور لوگ جوق در جوق ان کی باتوں کو سن کر مسلمان ہو جاتے ہیں, ایمان قبول کر لیتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ جاتے ہیں, تو یہ بڑے سردار تھے نا, ان کو تشویش ہونے لگی, ان کو دکھ ہونے لگا, کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بیٹے 3 ہیں, جوان ہیں, کہیں اس مصعب ابن عمیر کی باتوں میں آ کر میرے بیٹے یعنی اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر ان کی طرف مائل نہ ہو جائے. چنانچہ ایک دن انہوں نے کیا کیا, اپنی بیوی کو بلایا, جبکہ بیوی بھی مسلمان ہو چکی تھی بیٹوں کے ساتھ. کہا کہ بیگم, مدینے کے اندر مصعب ابن عمیر ایک آدمی آیا ہوا ہے مکے سے, یہ گمراہ آدمی ہے, اس نے پورے مدینے پر جال بچھایا ہوا ہے, جو کوئی اس کی بات کو سنتا ہے اس کا غلام بن جاتا ہے, اس کے دین کا غلام, محمد کا غلام بن جاتا ہے. خبردار, ہم اپنے باپ دادے کے دین کی پیروی کرتے ہوئے آ رہے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے بیٹے اس کے چنگل میں پھنس کر اپنے باپ دادا کے دین کو نہ چھوڑ دیں. تو بیگم تھی, ان کے دل کے اندر بھی ایمان کی کرنیں تھی. ادھر یہ سوچ رہے ہیں, ادھر بیٹے اور ماں چاروں مل کر یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم لوگ تو جہنم سے پار ہو گئے, اب اللہ نے ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیا, باپ کا کیا ہوگا, شوہر کا کیا ہوگا, کیسے ان کو آخر کیا ہے اسلام کی طرف مائل کرے. لیکن چاروں نے یہی سوچا کہ ان کے دل کے اندر منات کی ایسی محبت ڈالی گئی ہے, ایسی محبت ہے, یہ باتوں سے آخر کیا ہے اسلام قبول کرنے والے نہیں. ادھر دونوں طرف پلاننگ ہو رہی ہے. ایک طرف جہنم کے دروازے میں ڈھکیلنے کے لیے شیطان عمر ابن جموح کے دل پر بیٹھا ہوا ہے, ایک طرف اللہ تعالیٰ کی محبت چاروں کے دل میں بیٹھی ہوئی ہے. دونوں کا مقابلہ ہوتا ہے, دیکھیے کون جیتتا ہے, کس کی بات وزن ہوتی ہے, کون حق کو قبول کرتا ہے, کون باطل کا سپورٹ کرتا ہے. تو چنانچہ فرسٹ اپنے بیوی کو بلا کر کہا, عمر ابن جموح نے, خبردار تمہارے بیٹوں کی حفاظت کرنا ورنہ وہ اس بددین کے پیچھے چلے جائیں گے. تو بیگم نے کہا کہ سرتاج, کیا یہ عجیب کلام سناتے ہیں, میں نے کبھی نہیں سنا ایسا کلام. تو فوراً کہنے لگے, کیا انہیں بددین ہو چکے ہیں, یعنی اسلام قبول کر لینا ان کے نظروں کے اندر بددینی ہے, بے دینی ہے, کیا وہ بددین؟ انہوں نے کہا ویسا تو نہیں, لیکن کوئی ایسا کلام سن کر آئے, وہ سنا کبھی کسی مجلس میں شریک ہوئے تھے, وہ وہاں کوئی کلام پڑھ رہے تھے, وہ کلام کو یاد کر کے مجھے آ کر سنا رہے ہیں, ایک بار تم بھی سن لو. اچھا بلاؤ ان کو. خلاد اور معاذ, معوذ, یہ تینوں کو بلائے. بیٹے کیا سن کر آئے, ذرا سناؤ. تو چنانچہ بیٹوں نے سورہ فاتحہ مکمل پڑھ کر سنائی. الحمدللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. کاش کہ ہم اس کا ترجمہ یاد کر لیتے, کاش کہ ہم ان چیزوں پر غور کرتے, لیکن وہ عربی زبان کے ماہر تھے نا. تو جیسے ہی سورہ فاتحہ کو انہوں نے سنا, کہنے لگے بڑا بہترین کلام ہے, ہم اس فاتحہ کو کیا کر رہے, کھانوں کے سامنے 11ویں میں ایسے اس میں لگا رہے, کم از کم اس پر غور کر دیتے تو اللہ کو پہچان لیتے, ایسے شرک کے کام نہ کرتے, ایسے بدعت کے کام نہ کرتے, کم از کم سورہ فاتحہ کا ترجمہ ہی پڑھ لیتے. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے, تو سارے جہانوں کا پالنہار ہے, بڑا مہربان, نہایت رحم والا ہے, اور روز جزا کا بادشاہ ہے. اے اللہ, ہم تیری ہی عبادت کرتے, تجھ سے مدد طلب کرتے, ہم سیدھے راستے پر چلا. کن کے راستے پر؟ ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے انعام عطا فرمایا ہے, اور ان لوگوں کے راستے پر نہ چلا جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے, جو گمراہ ہو چکے ہیں, ان لوگوں کے راستے پر نہ چلا. کم از کم یہ ترجمہ پڑھ لیتے تو یہ سارے راستے بند ہو جاتے. تو چنانچہ یہ سورہ فاتحہ سنتے ہی عمر ابن جموح نے کہا بڑا بہترین کلام ہے, آج تک میں نے ایسے کلام کو نہیں سنا, کیا ایسا کلام اور بھی سناتے ہیں کیا وہ؟ تو انہوں نے کہا بالکل, بہت سارے کلام سناتے ہیں, یعنی قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے.
तो उन्होंने कहा, बेटों ने कहा कि अब्बाजान मौका है, ये लकड़ी के बनाए हुए बुत अगर कभी काम नहीं देने वाले, मुसलमान हो जाओ। बाप को गुस्सा आ गया, इतना गुस्सा आया, खबरदार दोबारा इस तरह की बात ना करना, मैं कोई बड़ा कदम उठाने जाता हूं तो मैं अपने मनात के मशवरे के बगैर नहीं करता, मैं उससे मशवरा करता हूं। तो चुनांचे वहीं से उठे, बुत के पास गए, इतर गितर लगाया, मनात की मन्नत समाजे की, तारीफ की, तो ये हमारा रब है, पता नहीं क्या क्या अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किया। आखिर में उन्होंने हाथ जोड़कर कहा कि मनात, एक शख्स मक्के से आया हुआ है जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम है, यह आकर मदीने के अंदर तेरे खिलाफ प्रोपगंडा कर रहा है, ये हमने कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा, तुझे नुकसान पहुंचा रहा है, लोग तेरी इबादत से मुंह फेर ले, तो क्या मैं उसकी बात को कबूल कर लूं? एक बार उसने सवाल किया, पीछे कोई बुढ़िया नहीं थी, इसलिए कि मौका ही नहीं था बुढ़िया को रखने का, बेटे मौजूद है, बेगम मौजूद है, पीछे से कोई जवाब नहीं आया। दोबारा उन्होंने सवाल किया, तीसरी मरतबा उन्होंने सवाल किया, कोई जवाब नहीं आया। तो कहने लगे, आइंदा से मैं ऐसा सवाल, शायद मेरे सवाल से आप नाराज हो चुके हैं, शायद मैं जो बात आपसे कहा हूं उससे नाराज हो गया, आइंदा से नहीं करूंगा, जो बात मुझे नाराज कर देती है मैं उसको सवाल नहीं उठाऊंगा, मैं तेरे पास आता जाता रहूंगा। ये कहकर वापस आ गए। बेटों ने देखा जो अकीदा पहले 100% था वो 80% पर आकर रह गया, यानी थोड़ी सी मोहब्बत थोड़ा कम हो गई, जब जवाब नहीं आया तो थोड़ी सी मोहब्बत कम हो गई। अब मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो इनके दोस्त भी थे, अमर इब्न जमुह के दोस्त भी थे, और ये तीनों बेटे बाप के दोस्त को पकड़कर मशवरा किया क्या करना चाहिए। ये मुसा बिन उमर के पास नहीं आने वाले, ये उनकी बातों को सुनने नहीं वाले, अब इनके दिल से मनात की मोहब्बत को खत्म करना है, क्या करना है। तो इन चारों ने मिलकर एक प्लान किया। रात होती है, बाप जाकर सो जाते हैं, उस मनात बुत को उठाकर किसी कचरे कूड़ेदान में फेंक कर आ जाएंगे। रात में तीनों बेटे और हजरत मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु चारों ने मशवरा करके, जैसे ही अमर इब्न जमुह जाकर सो गए और इन्होंने बुत को उठाकर ऐसे कचरा, जो बनु सलमा, जो इनका खानदान है, इनका कबीला है, बनु सलमा जहां पर कचरा डालते हैं वहां पर ले जाकर उस बुत को फेंक देकर आ गए। सुबह होते ही जैसे ही आंख खुलते, हम लोग फजर की नमाज को आते हैं, नहीं आते नहीं हम लोग फजर की नमाज को, 2-2.5 सफ हो गई अब आजकल। काफिरों को भी जाकर देखो, जो पक्के कट्टर काफिर होते हैं, जो अपने मजहब पर मजबूती के साथ चलते हैं, वो भी 4 बजे उठ जाते हैं, वो भी आकर क्या है अपनी इबादत खाने में जाते हैं, उनकी इबादत करते हैं। लेकिन मुसलमान को अपनी इबादत गाह नजर नहीं आती रमजान के अलावा, फजर की नमाज नजर नहीं आती रमजान के अलावा, वो ऐसे सोते हैं गोया कि इनकी जिंदगी और 100 साल लिखी हुई है, तकदीर के अंदर 100 साल तक मौत नहीं आती। कितने लोग ऐसे रात में 100 सुबह में नहीं उठे, कितने लोग ऐसे रहते रहते दुनिया से ऐसे चले गए, उनको पता भी नहीं था कि आज मेरी मौत आने वाली है। ऐसी गफलत की जिंदगी आज हमारी गुजर रही है। सुनते हैं, एक कान से सुना दूसरे कान से छोड़ डाले। तुम्हें बोलते रहो, हम जुमा को आते रहेंगे, बयान सुनते रहेंगे, कानों के मजे लेते रहेंगे, हमारी जिंदगी के अंदर अमल नहीं आएगा। होश के नाखुन लो मेरे भाइयों, ये वो जमाना नहीं है। पहले जमाने में हमारे बुजुर्गों की दुआएं हमारी याद आती थी। आज ऐसा माहौल है पूरी दुनिया के अंदर, इधर गलत काम करता है तो इधर अल्लाह ताला की लाठी पड़ जाती है। तो सुबह सवेरे उठते ही उन्होंने मनात बुत के पास गए, देखा बुत वहां पर मौजूद नहीं है, उससे में आ गए, कहां चला गया, किधर चला गया। दरवाजा खोलकर तलाश करने के लिए निकल गए। तलाश करते करते उस कोड़े दान तक पहुंच गए जहां पर बनु सलमा के लोग कोड़ा करकट फेंकते हैं। देखा कि ओंधा पड़ा हुआ है, गंदगी लगी हुई है, उठाया, उसे धोया, साफ करवाया और इतर खुशबू लगाकर फिर उसी जगह पर लाकर रख दिया और कहा मैं माजरत चाहता हूं, तेरे साथ जिसने हरकत की अगर मुझे मालूम हो जाए तो उसे जलील और रुस्वा करके रख दूंगा। अब ये बेटे देख रहे हैं, ये 80% में से 60% हो गई उनकी मोहब्बत। दूसरी रात भी उन्होंने ऐसा ही काम किया, बाप सो गया, ले जाकर उसी कचरे की जगह जाकर छोड़ दिया। और सुबह उठे, मनात के पास जाने के लिए देखा कि वहां नहीं है, उससे में आए, फिर वही अल्फाज। बेटों को पूछा तुमने क्या तो किया, खामोश रह गई। बीवी से पूछा क्या हुआ, खामोश रह गई, कुछ जवाब ना दी। फिर तलाश करते हुए बाहर निकले, देखा कि वही कोड़ा करकट के पास जहां पर कचरे डालते हैं, उस कचरे के पास उसका बुत अंधा पड़ा हुआ। फिर उसे उठाया, धोया, साफ किया, फिर लाकर उससे माजरत की। 40% उसकी 60% मोहब्बत निकल गई, 40% बाकी थी। ऐसे उन्होंने 3-4 दिन मुसलसल किया। चौथे दिन अमर इब्न जमुह ने कहा, उस बुत के सामने जाकर अपनी तलवार को निकाला और उसके गर्दन में लटकाया, देख तेरे साथ ये मामला जो कर रहा है मुझे पता नहीं है, अगर तेरे साथ दोबारा ये मामला करेंगे, ये तलवार से तू खुद दिफा कर। मुझे तो ये मालूम नहीं हो रहा कब कर रहे हैं ये लोग, ये तलवार है, ये तलवार से तू दिफा कर।
अभी चौथे दिन में क्या हुआ, इन्होंने बाप के सोने का इंतजार किया। बाप जैसे ही सो गया, इस बुत को ले तलवार निकाल ली वहां से, मरा हुआ कुत्ता उसके साथ बांध कर एक सड़ा हुआ कुआं था, बोड़ी थी, उस बोड़ी में जाकर उस बुत को मुर्दार कुत्ते के साथ फेंक दिया। चौथे दिन उन्होंने बेदार हुआ, देखा, इधर उधर तलाश किया, फिर पहुंचते पहुंचते कचरे तक पहुंचे, कचरे में भी नहीं है, फिर पहुंचते पहुंचते उस कुएं तक पहुंचे तो क्या देखते हैं कि कुत्ता उस बुत को बना हुआ है और तलवार गायब है। देखते ही जो मोहब्बत थी वो नफरत में बदल गई। फौरन अमर इब्न जमूह ने कहा, तेरी इबादत हम सालों से कर रहे हैं, कहे सालों से कर रहे हैं, और तेरे पीछे हम कुछ भी आकर के हम मन्नतें पूरी कर रहे हैं, तेरे लिए जानवर ज़बह कर रहे हैं, तेरे लिए पता नहीं क्या क्या हमने किया है। अगर तू मुश्किल कुशा होता, अगर तू किसी मुश्किलात को खत्म करने का कि तेरे पास ताकत होती, किसी को रिस्क देने की ताकत होती, किसी के काम आने की ताकत होती, तो खुद अपना दिफा ना कर सका, हमारा क्या दिफा करेगा? तो खुद अपने आप को बचा नहीं सका, हम ही कैसे बचाएगा? जितने भी मुजावर लोग हैं ना, धंधे चलाने वाले, लोगों को धोखा देते हैं, हम तुम्हारा काम करवा देंगे, एक चादर बिछा दो, एक मन्नत न्यास कर दो, तुम्हारा काम बनवा देंगे। अरे वो खुद अपने पेट के मोहताज हैं, वो खुद रिस्क के मोहताज हैं, वो लोग हमारे क्या काम करेंगे? खुद ये मोहताज होते हैं। कितने लोग ऐसे लोगों के ईमान पर डाका डालकर लोगों को बददीन कर रहे हैं, वो लोग खुद अल्लाह के मोहताज हैं। तो जैसे ये दिल से बाहर निकली, बेटों ने सुन लिया, बेटों ने फौरन कहा कि अब्बाजान यही हकीकत है इन बुतों की। ले गए मुसाबी ने उमर रजी अल्लाह तआला के पास, कलिमा शहादत पढ़कर उन्होंने मुसलमान हो गए। जैसे ही मुसलमान हुए, इतना रोते थे, इतना रोते थे, 60 साल की जिंदगी मैंने शिर्क में गुजारा है, 60 साल की जिंदगी मैंने इन अंधे बुतों के पीछे गुजारा है, मेरा अल्लाह मेरे साथ क्या मामला करे? अल्लाह की मोहब्बत ऐसी बैठ गई कि बुत से जितनी मोहब्बत करते थे उससे कई गुना ज्यादा अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत बैठ गई। फिर ऐसा हुआ, अल्लाह के रसूल मदीने मुनव्वरा तशरीफ लाए और काफिरों के साथ जंगे में भी, पहली जंग हुई जंगे बदर, दूसरी जंग हुई जंगे वहद, उसके अंदर बेटों ने बेटे तैयारी कर रहे हैं, जंग में जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। अमर इब्न जमूह रजी अल्लाह तआला ने बेटे को देखा, उनके हौसले को देखा और उनके मेहनत को देखा, तमन्ना पैदा हुई कि मैं भी जंग में शरीक होऊंगा और मैं भी अगर क्या शहादत की मौत नसीब हो जाएगी तो चुनांचे बेटों से कहा कि बेटा मैं तुम्हारे साथ जंग में आने वाला हूं। तो बेटों ने कहा कि अब्बाजान अल्लाह ने आपके लिए राहत दी है, मां एक तो आप पैर के माजूर हैं, आप बूढ़े भी हो चुके हैं, आपको जंग में आने की जरूरत है, आप आराम से रहिए। तो बाप ने कहा कि नहीं मैं आऊंगा जरूर, लेकिन बेटों ने मना किया। अब ये अमर इब्न जमूह रजी अल्लाह तआला अन्हु सीधा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ ले गए और अर्ज किया, या रसूलल्लाह मेरे बेटे मुझसे जंग में शरीक होने के लिए मना कर रहे हैं, मैं तो शहादत की मौत की तमन्ना कर रहा हूं, या रसूलल्लाह मुझे इजाजत दे दीजिए। तो अल्लाह के नबी ने उनकी तमन्ना को देखकर, उनके जज्बे को देखकर इजाजत दे दी। बेटों से कहा कुछ ना कहो, तुम्हारा बाप आने दो। जब जंग को जाने से पहले अपनी बीवी को अलविदा कहा, और ऐसे अलविदा कहा कि कोई आदमी कहकर जाता, हमें बोलते नहीं जाकर आती करो, बोल लगते लफ्ज जाकर आती नहीं को तो गैस वाला गया चले आता, फिर वापस आता नहीं करो। ये सब बेढंगे जुमले खत्म करो। अल्लाह के नबी ने जो दुआएं सिखाए हैं वो दुआओं का एहतमाम करो। ये सब अगर बोल बेटे जाकर आतू बोल करो। लेकिन देखिए साहबा कराम रज़ी अल्लाह अजमाइन ने कहा, अपनी बीवी से कहा, मैं जा रहा हूं और मेरा ठिकाना इस वक्त जन्नत होगा, दुनिया नहीं होगी, मेरा एक घर नहीं होगा, मैं वापस नहीं आऊंगा, मैं अल्लाह के राह में जाकर शहीद हो जाऊंगा। ये कहकर वहां से निकले और जब जंग शुरू हुई तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां पर मौजूद थे वहां पर कुफ्फार हमला करने के लिए आए। तो ये और इनके 3 नौजवान बेटे कुफ्फार के जमघटे में दाखिल हो गए। लड़ते हुए अमर इब्न जमूह रज़ी अल्लाह तआला ने तलवार का मुकाबला किया। लड़ते लड़ते ये और इनका एक बेटा खल्लाद ये वहीं पर शहीद हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अगर जंग खत्म हुई, जितने लोग शहीद हुए थे उन सबको जब अमर इब्न जमूह रज़ी अल्लाह तआला की तरफ नजर पड़ी तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, तेरा बाप लंगड़ता हुआ जन्नत में दाखिल होगा। तो मेरे भाइयों, इसलिए कहते हैं जब हमारी जिंदगी के अंदर दीन होगा, हमारी जिंदगी के अंदर अल्लाह उसके रसूल के तरीके होंगे, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन के नमूने होंगे, हमारी जिंदगी आसानी से गुजरेगी। वरना आकर क्या है, आज के जमाने के अंदर बच्चों की, ये नौजवान बच्चे हैं, ये कोई आकर क्या है बूढ़े बच्चे नहीं है, बिल्कुल नौजवान बच्चे। आजकल के बच्चे कैसे आवारों की तरह फिर रहे हैं। ना माँ बाप को कोई आकर उसकी फिक्र है कि बच्चा कहां जा रहा है, किधर जा रहा है, न किसी यानी बच्चों को फिक्र है कि हम कहां जा रहे हैं। माहौल नहीं दिया माँ बाप ने बचपन से, ना मस्जिद का माहौल दिया, ना मदरसे का माहौल दिया, ना कुछ पैदा करे ले जाकर। आजकल के बच्चे कैसे ज्ञान बनाने वाले, जाकर देखो छोटा इतना बच्चा भी अपना ज्ञान बनाकर रखता है। ऐसा स्टाइल से खोलकर रात के 10-10, 11-11 बजे गलियों के अंदर आवारा कुत्तों की तरह फिरते हैं ये लोग। किसी बाप को यह फिक्र नहीं होती कि मेरा बच्चा 11 बजे आता है, 12 बजे आता है, मेरे बेटे को बात करने की जरूरत नहीं कर सकता बाप। ऐसा पैदा करके बगैर उसकी अगर क्या तरबियत करके बाहर छोड़ रहा है, किसी बात को फिक्र नहीं। इसीलिए गांजा मारने में ये नौजवान, शराब पीने में ये नौजवान, इनको तरबियत का मौका ही नहीं दिया ना बाप सुधरा ना बेटे सुधरे। मकसद क्या है, दुनिया में आए, बेटा पैदा हुआ लड्डू बांट डाले, और इसी तरह क्या वो छिल्ले छट्टियां ये सब करने के लिए हम बिल्कुल तैयार। उसकी तरबियत उन्हें क्या करना है, आगे जाकर मेरी औलाद क्या होना है,
اس کی کوئی فکر نہیں ہے. کتنے بھی بار بولو, ایک کان سے سنے ایک کان سے چھوڑ ڈالے. کیسے کیسے ایکسیڈنٹ, گزشتہ کل ایکسیڈنٹ ہوا ہے, آپ کو پتا ہے 4 بچے اگر نوجوان مسلمان بچے اگر ایکسیڈنٹ میں مارے گئے, پی کر گانجے مار کر. کیا کسی مسلمان جس کے دل کے اندر جگر ہے, کیا وہ بول نہیں سکتا ہے بات میں یہاں پر وہ دکانوں کے پاس یہ دکانوں کے پاس گیان لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں؟ اللہ کے واسطے نوجوانوں, جو بڑے نوجوان جو لیڈر قسم کے لوگ ہیں, وہ محلے کو سنبھالو, ایسے گیانگ سسٹم بنانے سے روکو, ورنہ یہ بچے آج گیانگ بنا کر جا رہے ہیں اور ایسی موت مر رہے ہیں کہ دیکھ کر افسوس ہوتا ہے. اس واسطے میرے بھائیوں, اللہ کے واسطے مسجد کے ماحول میں اپنے نوجوان بچوں کو لگاؤ. مسجد کے ماحول میں رہے گا بچہ, ذرا سنبھل کر رہے گا. مسجد کا ماحول چھوڑ دے گا, سمجھو کہ اصل مسجد کو آنا تو دور کی بات, کسی کے کون تو بھی آ کر سمجھانے کے واسطے آئے, ماننے کے لیے تیار نہیں, بھاگ جاتی ادھر سے ادھر. کون تو بھی دین کی دعوت دینے کے لیے آئے, سمجھنے کی طاقت نہیں رکھتے, چلے جاتے ہیں. اب سال بھر کسی نہ کسی طریقے سے محنتیں ہوتی ہیں, بڑے بڑے علماء کو بلایا جاتا ہے, اللہ والوں کو بلایا جاتا ہے, اور ہر جمعہ کو گیسٹ ہوتے ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, ہر چاشمے کا عورتوں کا اجتماع ہوتا ہے, اور جگہ جگہ اجتماع کے یعنی موقع ہوتے ہیں, اور دین میں جڑنے کے موقع ہوتے ہیں. سال میں ایک مرتبہ بڑا اجتماع ہوتا ہے. اب ایسے جگہ سب ہمارا کام کیسا بن گیا ہے بولو تو پکنک بنا دیے, اجتماع بھی پکنک. اور اسی طرح جہاں جہاں ایسے بڑے بڑے مجمع نظر آتے ہیں, وہاں پر بیٹھ کر سننے کا ہمارا نظام نہیں رہا, ہمارا کا مزاج نہیں رہا. وہاں جاتے ہیں پبلک کو آ کر فوٹو اتارنے کے لیے, کتنی پبلک آئی ہوئی ہے, اور دعا کے لیے جاتے ہیں. بعض لوگ کو دعا, ارے وہ دعا سے پہلے تو کیا پاٹ پڑ رہا ہے دنیا کے اندر, سنا کبھی سود کھاتا دعا کے لیے جاتا ہے, لوگوں کے کمپے ڈبا کر آ کر دعا کے لیے جاتے, تیری مغفرت ہو جاتی. ارے کعبۃ اللہ کا خلاف پکڑ پڑی, اگر تو نے دوسروں کے کمپے ڈبا کر جا کر خون کا آنسو روئے گا, تیری معافی نہیں ہوگی وہاں پر. اس واسطے میرے بھائیوں, اپنے آپ کو سدھارو, اپنے بچوں کو سدھارو, اپنے نوجوان بچوں کی فکر کرو. بچے, ہر بچہ 12 سال نہیں 9 سال کے بچے سے لے کر 25 سال کے بچوں تک گانجوں میں ملوث ہے. جاؤ پیچھے دیکھو کتنے بچے ہیں, ان کے پاس کہاں سے ڈرگس آ رہا ہے, کہاں سے گانجا آ رہا ہے. یہ لوگ کتنے لوگوں کو گمراہ کر چکے ہیں. 150 بچے ہمارے اس علاقے کے اگر گانجے مار رہے ہیں, 150 بچے. اس واسطے فکر کرو میرے بھائیوں, اور اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں, بڑے نوجوان جو محلے کے اندر جن کی بات چلتی ہے وہ آگے آؤ. اگر اس وقت اگر ان بچوں کو کنٹرول نہیں کریں گے, تباہ ہو جائے, محلہ تباہ ہو جائے گا. تو اس لیے اللہ کے واسطے اب یہ موقع بھی ہے ہمارے یہاں 15-16 تاریخ کو ہمارے رائچوری ضلع کا ایک بہت بڑا اجتماع کلکری کے اندر رکھا گیا ہے. آپ حضرات چارشنبہ جمعرات, آنے والا چارشنبہ اور جمعرات, یہ 2 دن ہیں اجتماع کے. آپ حضرات یہ سیلفیاں گلیفیاں کے بغیر وہاں کچھ اللہ والوں کی باتیں سننے کے لیے جاؤ. وہاں جا کر بازاریں لگیں گے, بازاریں میں بعض لوگ آ کر عرس کرتے ہیں, عرس کو جاتے سو خریدنے کے واسطے, ابھی وہاں بھی خریدنا ہے. اب جہاں حق جگہ ہوتی ہے وہاں سن کر اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سن کر کم از کم اپنی زندگی کو بدلنے کا موقع ہوتا ہے. وہاں بھی جا کر وہاں بھی عرس کی طرح جا کر تمہیں پھر لیا بڑھتے, کیا فائدہ ہوتا؟ اللہ کے واسطے وہاں جاؤ, اللہ والوں کی باتیں سنو, 2 دن اپنے لیے نکال دو, چارشنبہ اور جمعرات. اور یہ ہر سال اگر کیا ہے اجتماع کسی نہ کسی ہمارے رائچوری ضلع کے اندر کہیں نہ کہیں آ کر کیا ہے گاؤں میں متعین ہوتا ہے. یہ سال میں ایک مرتبہ ہوتا ہے. تو ہم اپنی دکان کو اپنے پیپر آگے پیچھے کر کے ان 2 دنوں میں آ کر کیا ہے جا کر وہاں پر اللہ والوں کی باتیں سن کر اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کریں. اور اپنے نوجوان بچوں کو جتنا ہو سکے اللہ کے لیے, 10 کلاس پڑھنے والے بچے جو امتحان میں پاس ہو گئے ہیں, اور اسی طرح انٹر کے امتحانات ہو گئے ہیں, اور اسی طرح ڈگری وغیرہ کے امتحان ہو گئے, اللہ کے راستے میں بھیجو بچوں کو, جماعتوں میں بھیجو. کم از کم وہ ماحول میں رہتے تو یہ گانجے سے تو چھٹکارا ملے گی نا, یہ ایسے گندے ماحول میں سے چھٹکارا ملے گا. تو اس لیے اجتماع سے اگر جماعتیں بھی نکلتے ہیں, لہٰذا اپنے نوجوان بچوں کو تم ان کی آگے کی زندگی صحیح کرنا چاہتے ہو, نکالو اللہ کے راہ میں. مسجد کے ماحول میں علماء کے ساتھ ان کو آ کر بٹھاؤ, ورنہ اگر یہ بچے ہاتھ کو لگنے والے نہیں ہیں. جو بچے یہاں ماحول میں جڑ گئے وہ بچے باہر کے ماحول سے کٹ گئے. جو بچے یہاں نہیں جڑے, تمہیں کتنا بھی کر لو ہاتھ آنے والے, باپ کو مارنے والے بچے, ماں کو مارنے والے بچے, اور اسی طرح کیسز ہمارے پاس آئے, بوڑھی ماں کو باہر ڈکل دیے, باپ کو باہر ڈکل دیے, باہر چلے جائے یہاں سے. اور ایسے خطرناک ظلم ماں باپ پر ڈھائے ہوئے ہیں. اگر ایک واقعہ میں آپ کو سنا دوں, ایک بندہ میں عصر کی نماز پڑھ کے نکلا ہوا تھا, حضرت میں کوشش کرتا ہوں, آج تک میں ان کے لیے کما رہا ہوں, لیکن میرے بیوی بچے مجھے مار کے باہر بھگا دیے. میرے گھر نہیں ہے, میں جس گھر کو ان کے لیے تیار کیا اسی گھر سے مجھے باہر بھگا دیے. تو ایسے بچوں کو منانا چاہتے ہیں, تمہاری مرضی. رات کو کب آتا ہے بچہ, کس سے دوستی کرتا ہے, کس سے چیٹنگ کرتا ہے, کس سے کیا کیا کرتا ہے, تمہیں نظر انداز کر لیا, تم اپنے دھندے میں پڑ گئے. کیا کرتا ہے بچہ تمہیں معلوم نہیں ہے, تو پھر وہ بچہ تمہارا ہاتھ آنے والا نہیں. پورا ماحول ڈرگس کا بنا ہوا ہے, پورا ماحول گانجے کا بنا ہوا ہے. ان گانجے کی ٹیموں سے اپنے بچوں کو نجات دلوا دو, ورنہ اگر تباہ ہو جائے گے تمہارے بچے. بچہ پیدا کرا 12 سال نہیں ہوئی,
आंखों के सामने मर गया। 20 साल नहीं हुए, आंखों के सामने मर गया। ड्रग्स गांजा मारने वाले 5 साल से ज्यादा नहीं जीते, याद रख लो, 5 साल से ज्यादा। आंखों के सामने बाप के सामने बेटे का जनाजा, कितनी अफसोस की बात। इसलिए अब छुट्टियां भी आते हैं, छुट्टियां आती है हमें फुल आजाद, बीवियों को भी आजाद, उन्हें भी आजाद। क्या करा दें, पानियों की जगह फुल गर्मी है, ले चले जाओ, वहां डूब कर मर गए बच्चे। कई बच्चे कुछ साल मर गए। फिक्र लेना अपनी औलाद की, क्या औलाद की नियामत नहीं समझ रहे? अरे उन लोगों को जाकर पूछो जिनको औलाद नहीं है, कितना तड़प रहा है। जिनको अल्लाह ने औलाद दिया, इतनी बेकदरी कि खोलकर छोड़ वाले, कहां तो भी चले जाओ तुम्हें। इस वास्ते अल्लाह के वास्ते यानी अपनी औलाद को, अपने नौजवानों को संभाल लो, उनको ऐसे यानी तीनों में शामिल। छोटा बच्चा भी इतना, मैं पसंद 10:30 बजे इधर आता है तो साइकिल लेके बेटे इतने भी नहीं है, जमा कर लेता। वो बड़े बड़े रिश्ते देखा उन्होंने, जरा बड़े 15-20 साल के नौजवानों को देखा, उन्होंने भी सेम ऐसा, क्या रे ऐसा रे। असल में मस्जिद को भी नहीं, इधर भी नहीं, पूरा और कर दी, कौन इनको संभालेगा। तो इसलिए अल्लाह के वास्ते ये चीजों को खत्म करो। मोहल्ले के अंदर सुधार आना है, अपने नौजवानों को कंट्रोल करोगे तो सुधार आएगा, वरना नहीं। इसीलिए इस्तेमाल हो जाते हुए भी अगर क्या है 15 साल से ज्यादा बच्चों को लेकर जा सकते हो, उससे कम बच्चों को, छोटे बच्चों को लेकर ले जाओ। इसलिए कि बड़ी धूप का मामला है और पता नहीं बहुत सारे बच्चे बेढंगे तरीके से अगर गाड़ियां चलाते हैं, बेढंगे तरीके से कहां को तो वहां घुसा लाते हैं। तो इसलिए ऐसे बेढंगे बच्चों को ना गाड़ियां दो, ना साइकिल दो। बाज बच्चे तो ऐसे उठाकर गीला चलाते, ये भी कितने ही बच्चे गिर गए, कितने ही बच्चे हाथ पैर तोड़ गए, ये जिम्मेदारी कौन है। तो इस वास्ते मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते सोच लो, अपने औलाद को कम से कम अपना ताबेदार तो बना लो, कम से कम आकर के माहौल में रखो। करेंगे इंशाअल्लाह, नहीं छोड़ डाल देंगे। हम ना कहीं को बोलते रहते हैं खाली, हमें सुनने अच्छा है, बोलते से भी अच्छा है, सुनने में अच्छा है। हमें क्या है, कितने तकरीबन इससे पहले मैं 12 बोल चुका हूं, कितने की नौजवान इंतकाल हो रहे हैं अंकिया के सामने। गुज़िश्ता कल की रिपोर्ट सुनकर बड़ा अफसोस हुआ, बड़ा दिल आकर बहुत गम हुआ। देखे कि अंकिया के सामने 4 बच्चे इंतकाल हो गए। एक्सीडेंट, किसी मोटरसाइकिल को मारकर कार लेकर गए तो वहीं पर जाते हुए और नाचते हुए, वो गाने डालते हुए, दरवाजे खोलते हुए जाकर आकर क्या है, किसी को मार दिए और गाड़ी पलट गई। 4 बच्चे अंकिया के सामने शहीद हो गए, 4 बच्चे अंकिया के सामने एक्सीडेंट में स्पॉट आउट हो गए। अल्लाह के वास्ते अपने नौजवानों पर रहम कर लो। बच्चों को अगर बाप की डांट, उसको आकर क्या मौत तक अच्छी होती है। बाप जब डांटना छोड़ देता है, मोहब्बत के लालच में अगर अपनी औलाद की तरफ नजरअंदाज कर देता है, यही बच्चे गुंडा बन जाते हैं। तो इस वास्ते मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते नौजवानों को हिफाजत कर लो। मैं उन बड़े हमारे दोस्त हैं, नौजवान साथी हैं, मैं उनसे अदबन दिखवाश करता हूं। अल्लाह के वास्ते आप लोग बहुत काम कर चुके हैं, लेकिन इस वक्त वो बड़े नौजवान नजर आते नहीं। अल्लाह के वास्ते मोहल्ले को संभालो, बड़े बड़े नौजवान हैं, मोहल्ले की निगरानी करो। जो जितने भी आप इतने गलियां हैं हमारी, जहां भी ये बच्चे ज्ञान जैसा बनाकर रहते हैं, उनको वहां से भगाओ, उनको वहां से उनकी ज्ञान को तोड़ो, वरना तो आकर ये बच्चे गैंगस्टर बनकर बहुत बुरे बुरे काम करेंगे आगे जाने के बाद। मैं उन सबसे रिक्वेस्ट करता हूं अल्लाह के वास्ते, जो बड़े किस्म के हमारे नौजवान साथी हैं, जो मोहल्ले के अंदर बहुत सारे सोशल वर्क कर चुके हैं, वो तो आज नजर नहीं आ रहे हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं अल्लाह के वास्ते, वो जरूर अपने मोहल्ले को आकर जरूर संभालने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जो हज़रत सुन्नत ने पढ़े, सुन्नत पढ़ी।